ख़वातीन व हज़रात दिल थाम कर बैठ जाएँ क्योंकि बसंत वापस आ रही है। एक ऐसा त्योहार जिसका सबको बेसब्री से इंतज़ार था, जिस पर कई दहाइयों से पंजाब के अंदर पाबंदी लगी हुई थी और जो तो प्योर लाहौरी है ना, उनको तो पता होगा कि भई बसंत कैसा तोहफ़ा था हम पंजाबियों के लिए, लाहौरियों के लिए, किस तरीके से लोग इसको बड़ा एन्जॉयमेंट से जो है वो पूरे फेस्टिवल्स होते थे। जैसे ही मार्च का महीना आता था और उसके बाद से जश्न बहारा के रंगों में एक बसंत भी था, बसंत पर गाने बनाए जाते थे, फिर हर जगह पर फैमिली गैदरिंग्स होती थी और फिर वो एक फेस्टिविटी का माहौल होता था। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि ये फेस्टिवल एकदम से टूर्नामेंट्स में तब्दील हो गया और आपस में जो लड़के थे वो एक दूसरे से जब पेशे करते थे तो उसमें पहले तो ये सिर्फ शुगल मस्ती की हद तक बसंत मनाई जाती थी, लेकिन फिर उसके बाद ऐसी ऐसी धाती डोर इस्तेमाल की गई, केमिकल वाली डोरें इस्तेमाल की गई, शीशा पीस कर उसको कट लगाने के लिए करते थे, जिससे बहुत से लोगों की गर्दनें कट गई, बहुत सी जानें ज़ाया हुई, बहुत से बच्चों की जिंदगियां चली गई, जिसके बाद हुकूमत ने इस पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी। पहले 2006 में तो इस पर पाबंदी लगाई गई, लेकिन फिर भी लोग इसकी खिलाफ वर्जी करते थे, पुलिस वाले छापे मारते थे। लेकिन 2007 में बाकायदा तौर पर पतंगबाजी को जुर्म करार दे दिया गया कि अब कोई पतंग नहीं उड़ाएगा और अगर कोई उड़ाएगा उसे 3 से 5 साल तक सजा होगी। इसके अलावा 10 लाख तक उसको जुर्माना हो सकता है। तो उसके बाद मुकम्मल तौर पर कई दहाइयों से लाहौर में बसंत पर पाबंदी थी, पतंगबाजी पर पाबंदी थी, लेकिन अब फाइनली ये रौनकें दोबारा से आबाद होने जा रही हैं। 2024 में जो बसंत ममानियत बिल पास किया गया था, जिसमें सख्त कड़ी सजाएं दी गई थी, जिसमें कहा गया था कि पतंगबाजी जो है वो अब कानूनन जुर्म है, इसको बिल्कुल भी जो है किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। लेकिन 2025 के अंदर अभी जो गवर्नर सलीम हैदर है उन्होंने पतंगबाजी एक्ट 2025 उस पर साइन कर दिया है और उसके बाद जो है वो अब लाहौरियों के लिए ख़ास तौर पर एक तोहफ़ा ये होगा पंजाब हुकूमत की जानिब से कि पतंगबाजी जो है, बल्कि मैं देख रही थी सोशल मीडिया पर इतना अप्रिशिएट किया जा रहा है इस इक़दाम को, बसंत रिटर्न्स के हैशटैग चल रहे हैं, मरियम नवाज़ का पंजाब गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया जा रहा है, गवर्नर सलीम हैदर का शुक्रिया अदा किया जा रहा है कि उन्होंने हमारी जो सकाफ़त के रंग हैं उनको वापस लेकर आए हैं। तो प्लीज़ फॉर गॉड सेक अगर ये सकाफ़ती रंग वापस आ रहे हैं तो दोबारा से कानून की खिलाफ वर्जी मत करें। अच्छा, मैं आपको जल्दी से बता दूं, ये जो एक्ट पास किया गया है, ऐसा नहीं है कि पतंगबाजी की इजाज़त सबको मिल चुकी है, कोई भी कहीं पर भी पतंगबाजी जैसे पहले होता था पेचे लड़ाना शुरू कर देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि एक स्पेसिफिक डेज में जो मखसूस जगह हैं जो मुख्तस की गई हैं, स्पेसिफिक जगहों पर आप वहाँ पर जाकर पतंगबाजी को एंजॉय कर सकते हैं। इस हवाले से पहले ही अंदरून शहर के अंदर कुछ जगह जो थी वो डीसी से जो है वो मुशावरत करने के बाद उनको पिक कर लिया गया था और कहा गया था कि जिन अयाम में, जिन दिनों में वहाँ पर बसंत होगी, ख़ास तौर पर वीकेंड्स का कहा जा रहा है, तो उसमें मोटरसाइकिल उन एरियाज़ में नहीं जा सकेंगे। धाती डोर का इस्तेमाल बिल्कुल ममनू किया गया था, केमिकल वाली डोर का इस्तेमाल ममनू किया गया था, बहुत सी ऐसी चीजें थी। और अब बाकायदा तौर पर ये जो एक्ट पास हुआ है, इस एक्ट में क्या कुछ है मैं आपको वन बाय वन बता देती हूँ। अगर हमें हुकूमत एक तोहफा हमें वापस दे रही है तो बड़ा जरूरी है कि हम इसको बिल्कुल जैसे हुकूमत कह रही है उस तरीके से सेलिब्रेट करें। उसमें कोई अपना जो है ना वो डोर को केमिकल लगा के या अपने पेचे लड़ाना ना शुरू कर दे, वरना फिर ये जो थोड़ी बहुत हमें तफरीह मिली है ना वो तफरीह भी खत्म हो जाएगी। पंजाब काइट फ्लाइंग ऑर्डिनेंस 2025, जिसके तहत ये कहा गया है कि पतंगसाजी और पतंग फरोख्त के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना लाजमी करार दिया गया है। यानी कि जो लोग भी, क्योंकि एक बहुत बड़ी सनत है, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट कि ये एक सनत है जिसमें डोर बनाई जाती है, फिर डोर बेची जाती है, फिर पतंगें बनाई जाती हैं और पता नहीं तावा, पौना तावा, 10 तावा तक जाके वो इतने इतने बड़ी पतंगें बनाई जाती हैं और फिर मतलब चरखियाँ होती थी और मतलब ये सारे हमारे बचपन में जो हम देखते थे, तो वो उसके लिए है कि अब पहले तो सिर्फ दुकानें होती थी और आप जाके खरीद सकते थे, लेकिन अब जो रजिस्टर्ड गवर्नमेंट की तरफ से रजिस्टर्ड पतंग फरोश होंगे, सिर्फ वहीं से जाकर आप कोई भी चीज परचेज कर सकते हैं। उसके अलावा कानून की खिलाफ वर्जी पर 3 से 5 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना होगा। ये पतंग फरोशों के लिए भी है जो गैर कानूनी तौर पर पतंग फरोशी करेंगे उनके लिए है। अच्छा, अब 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं वो पतंग नहीं उड़ा सकते, उनके लिए पतंगबाजी नहीं है। 18 साल से ऊपर ताकि उनके कोई भी कानूनी कार्रवाई अगर वो खिलाफ वर्जी करते हैं तो उस पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सके, और अगर आप 18 साल से आपकी
آپ کی عمر نیچے ہے اور آپ پتنگ بازی کر رہے ہیں تو بھی آپ کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اس آرڈیننس میں جو بتایا گیا ہے، قانون کی پہلی خلاف ورزی پر آپ کو 50,000 روپے جرمانہ ہوگا اگر آپ فرسٹ وائلیشن کرتے ہیں، اور اگر دوسری بار آپ کوئی ایسی وائلیشن کرتے ہیں جو کہ اس آرڈیننس میں نہیں ہے تو آپ کو 1,00,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ پتنگیں رجسٹرڈ دکانداروں سے ہی خریدی جائیں گی۔ اگر آپ کسی غیر رجسٹرڈ دکانداروں سے کوئی پتنگ خریدتے ہیں تو جو غیر رجسٹرڈ دکاندار ہوں گے ان کے خلاف تو کارروائی ہوگی، آپ کے خلاف بھی اگر آپ کوئی قانونی کارروائی ایسی کرتے ہیں جس کے بعد آپ کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آپ نے رجسٹرڈ دکاندار سے کیوں پتنگ نہیں خریدی ہے، اس پر بھی آپ کو جو ہے وہ قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ دکانداروں کو QR کوڈز دیے جائیں گے، سائن کیے جائیں گے، آپ ان کو اسکین کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ رجسٹرڈ دکاندار ہے یا نہیں ہے۔ اینڈ دا پلس پوائنٹ از کہ آپ جو بھی پتنگ خرید رہے ہیں، جو بھی آپ وہاں سے چیزیں خریدیں گے، ہر پتنگ کے پیچھے بھی ایک QR کوڈ ہوگا جس کو آپ اسکین کر سکیں گے، جس سے پتہ چلے گا کہ یہ کس دکاندار سے، حکومت کے پاس جو رجسٹرڈ دکاندار تھا، یہ کس دکان سے جا کے یہ پتنگیں خریدی گئی ہیں۔ تو جو امپورٹنٹ ایکٹ اس آرڈیننس کے اندر جو چیزیں بتائی گئی ہیں سزاؤں کے تعین کے حوالے سے، اس کے علاوہ جو QR کوڈز ہیں، رجسٹرڈ دکاندار ہیں ان کے حوالے سے، اسپیسیفک ڈیز کے اندر آپ کو پسند منانے کے لیے کہا جائے گا، اینڈ میک شور، یہ بار بار کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، اگر ہم آپ کو اجازت دے رہے ہیں دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ واپس دھاتی ڈور کا استعمال کرنا شروع کر دیں یا کیمیکل والی ڈور کا استعمال کرنا شروع کر دیں، یا شیشے پیس کے جو ڈور کے اوپر پورا رنگ کیا جاتا ہے اس کو مزید تیز کرنے کے لیے، تو وہ بالکل ممنوع ہے، ایسا کچھ بھی نہیں کرنا۔ ایک فیسٹیوٹی کے طور پر اس کو لاہور کے اندر دوبارہ سے لے کر آیا جا رہا ہے، لیکن اس کو جو اسپیسیفک ایریاز ہیں وہیں پر جا کر آپ پتنگ بازی کو انجوائے کر سکیں گے، ایسا نہیں ہے کہ پورے لاہور کے اندر اس کو الاؤ کر دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے جو قانون سازی کی گئی ہے اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے ٹاسک دے دیا گیا ہے، یو ہیو ٹو میک شور، آپ کو اس چیز کو بڑا میک شور کرنا ہوگا کہ آپ جہاں سے بھی پتنگیں خرید رہے ہیں وہ رجسٹرڈ دکانداروں سے خرید رہے ہیں، کیونکہ اگر رجسٹرڈ جو حکومت کے پاس ہے دکاندار، ان سے اگر آپ نہیں خرید رہے ہیں تو جو غیر رجسٹرڈ دکاندار ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور آپ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ تو آپ کے بچے جب آگے ڈیز اناؤنس کیے جائیں گے، ابھی تو سردیاں ہیں، اس کے بعد اس کو جو فیسٹیوٹی اور اسپرنگ فیدر جب آئے گا تو اس کے بعد جب اعلان کیا جائے گا تو یو ہیو ٹو میک شور کہ جو حکومت کی جانب سے انسٹرکشنز دی گئی ہیں جن دکانداروں کو جن کو جو کہ حکومت کی طرف سے رجسٹرڈ ہیں، ان سے جا کے ہی پتنگیں خریدیں یا ان سے جا کے ہی اپنا جو ساز و سامان ہے، کہ ایک فیسٹیوٹی کا ماحول ہے، انجوائے کریں، جسٹ میک شور کہ آپ کی یہ چھوٹی سی غفلت جو ہے وہ کسی کی جان لے کر جا سکتی ہے۔ تو یو ہیو ٹو میک شور کہ کوئی ایسی ڈور، کوئی ایسی کیمیکل، کوئی ایسی جو لوہے کی دھاتی تاریں ہوتی ہیں کہ ہم اگر پیشہ لڑائیں گے تو اس کے بعد ہم کسی کی بھی جو ہے وہ پتنگ کاٹ دیں گے، تو اس صرف اتنی ٹائم کی خوشی کے لیے کسی کی جان کے لیے دشمن ہو سکتی ہے۔